अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, जो नेक्स्ट रूल हम सीखने वाले हैं इज़हार हल, ये हमारा लास्ट रूल है बेसिक्स में और इम्पॉर्टेंट है ये। लेकिन इससे ये होता है कि वर्ड्स के मीनिंग्स चेंज नहीं होंगे अगर आप इसको अप्लाई नहीं करते, तो ये कोई हराम गलती कंसिडर नहीं होगी। ओके, लेकिन फिर भी इसको बेसिक रूल्स में ही इंक्लूड किया जाता है। बहुत आसान है ये। जिन लोगों ने मखारिज की क्लासेस अटेंड की भी हैं और उनको याद भी है, उनके लिए तो बहुत इजी रहेगा। इजहार हल्की, ऐसा इजहार जो हल्क से होगा। हल्क मीन्स हमारा गला, ठीक है, हम पहले पढ़ चुके हैं इसको। नून साकिन या तनवीन के बाद, नून साकिन हम पढ़ चुके हैं। नून साकिन क्या होता है? वो नून जिसके ऊपर जज़म होती है उसे नून साकिन कहते हैं। और तनवीन किसे कहते हैं? दो जबर दो जेर उल्टा पेश। तनवीन, तनवीन के बाद नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां पे इजहार हल्की होगा। हरूफ हल्की कौन से? हमने मखारिज में इनको डिटेल से स्टडी किया था। उम्मीद है कि आप लोग रिवीजन करते होंगे पीछे से मखारिज की भी। वो भी आपका टेस्ट होगा इंशाल्लाह अगेन, जब पूरा इंशाल्लाह आपका सिलेबस हो जाएगा। तो इसमें देखिए, हमजा हा, आइन हा, गैन ख, ये हमने पढ़े थे हरूफ हल्की 6। हमजा हा, आइन हा, गैन ख, मखरिज याद है ना आपको? हमजा हा अक्सर हल्क से अदा होगा, आइन हा वस्ते हल्क से, और गैन ख अदना हल्क से। ये हरूफ हल्की हैं। ओके, नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आए तो वहां पे इजहार हल्की होगा। अब हम इसकी एग्जांपल्स देखते हैं, फिर आपको अच्छे से समझ आ जाएगी, ऐसे आपको नहीं आएगी। जी, डेफिनेशन ऊपर वाली आपने अपने माइंड में रखनी है। नून साकिन या तनवीन के बाद, अब देखें यहाँ पे हम ढूंढेंगे नून साकिन या तनवीन। ढूंढे आप भी स्टार्ट से। देखें नून साकिन आया कहीं पे? नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे है तनवीन, दो पेश है ना तनवीन, यहाँ पे पीछे भी था। तो अब हमने यहाँ पे देखना है, चलिए पहले यहाँ पे देखते हैं। तनवीन के बाद हमने देखना है क्या हरूफ हल्की में से कोई लेटर है या हरूफ हल्की में से है? नहीं, या तो नहीं है। हरूफ हल्की तो 6 है, हमजा हा आइन हा गैन ख। सो यहाँ पे इजहार हल्की नहीं हो रहा। अब यहाँ पे देखें, वेट लेट मी हाईलाइट। देखें दिस पार्ट, तनवीन है दो जेर, दो जेर के बाद देखें अब क्या है। हरूफ हल्की में से है क्या ये? बताएं, बताएं सब लोग, अगर आपको पता चल गया, अगर आपको हरूफ याद है तो। यस, हरूफ हल्की में से है ख, हमजा हा आइन हा गैन ख, हरूफ हल्की में से है। अब यहाँ पे हमने इजहार हल्की का रूल अप्लाई करना है। कैसे पढ़ना है? वुजूहु यौमइज़िन खाशिअह, इजहार करना है हमने यहाँ पे। इजहार मीन्स जाहिर करके पढ़ना है हमने। कैसे पढ़ना है? यौमइज़िन, इज़िन, यहाँ पे इज़िन ऐसे नहीं पढ़ना। हम कुछ वर्ड्स होते हैं जहाँ पे हम इख्फा करते हैं। मैंने आपको बताया था कि हम फर्दर ये रूल सीखेंगे, तो अभी वही हम सीख रहे हैं। तो यहाँ पे हमने ऐसे नहीं पढ़ना यौमा इदिन खाशिया, नो, यहाँ पे पढ़ेंगे यौमा इदिन खाशिया, यौमा इदिन खाशिया। दिन जाहिर करना है हमने अनवीन को, दिन, यौमा इदिन
خاشعہ. اگر ہم اس کو اپلائی نہیں کرتے تو میننگ چینج نہیں ہوگا اس سے، لیکن یہ تجوید کے قواعد کے خلاف ہے. ٹھیک ہے، ایک یہ ایگزامپل ہو گئی. نیکسٹ دیکھیں، یہاں پہ ہے کوئی؟ نو. اب یہاں پہ دیکھیں تنوین اگین، دو زبر، دو زبر، دو زیر، دو پیش کو کیا بولتے ہیں؟ تنوین. یہاں پہ دو زبر آ گیا. اس کے بعد دیکھیے حروف حلقی میں سے ہا ہے، حمزہ ہا عین ہا غین خا. تو یہاں پہ آ گیا، کیسے پڑھیں گے؟ تصلا نارن، نارن، نوٹ نارا حامیہ. نارا نہیں پڑھیں گے، کیسے پڑھیں گے؟ نارن حامیہ، نارن، رن ایسے پڑھیں گے. نیکسٹ اور ایگزامپلس دیکھیں. تسقامین، دیکھیں یہاں پہ نون ساکن آ گیا. ہم نے پڑھا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد، اٹ مینس نون ساکن بھی آ سکتا ہے اور تنوین بھی آ سکتا ہے. سو پہلے ہم نے جو ایگزامپلس دیکھی ہیں وہ تنوین کی ہے، یہاں پہ اب نون ساکن کی ایگزامپل آ گئی. نون ساکن کے بعد عین ہے. عین بتائیں حروف حلقی میں سے ہے نا؟ حمزہ ہا عین ہا، عین. ٹھیک ہے، سو یہ بھی اس میں سے ہے. اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ تسقا من، من عین آنیہ، من، نوٹ میں. تسقا میں ایسے نہیں پڑھنا ہم نے، اس کو کیسے پڑھنا؟ من تسقا من. نون کو ہم نے ظاہر کرنا ہے، یہاں پہ ہم نے اظہار کرنا ہے. اظہار مینس ظاہر کریں گے ہم نون کو، چھپائیں گے نہیں. میں پڑھنا چھپانا ہے، من پڑھنا ظاہر کرنا ہے. ٹھیک ہے، نون ظاہر ہوگا. تسقا من عین. ایک اور ایگزامپل ہے یہیں پہ دیکھیں، دو زیر، دو زیر کے بعد کیا آ گیا؟ حمزہ آ گیا. ہم نے پڑھا تھا نا کہ جو بھی الف کے اوپر زبر زیر پیش کھڑا زبر وغیرہ آ جاتا ہے تو وہ حمزہ بن جاتا ہے، الف نہیں رہتا. سو یہاں پہ تنوین کے بعد حمزہ ہے. اس کو میں ہائی لائٹ کرتی ہوں، دیکھیں تنوین ہے یہ اور اس کے بعد یہ حمزہ آ رہا ہے. یہاں پہ بھی ہم اظہار حلقی کریں گے. کیسے؟ تسقا من عین آنیہ، نن آنیہ، نوٹ عین آنیہ. ایسے نہیں پڑھیں گے، ظاہر کریں گے. کیسے؟ تسقا من عین آنیہ، تسقا من عین آنیہ. ٹھیک، نیکسٹ دیکھیں اور کوئی ایگزامپل ہے اس سورہ میں؟ لیس لہم طعام الا من ضریع. دیکھیں اب یہاں پہ لیس لہم طعام، یہاں پہ آ گیا تنوین، دو پیش آ گیا نا. اب دیکھیں اس کے بعد کیا ہے؟ حمزہ ہے. سو یہاں پہ بھی ہم اظہار کریں گے. کیسے؟ طعام، طعام الا، نوٹ طعام، ایسے نہیں کریں گے، اخفا نہیں کریں گے، یہاں پہ ہم اظہار کریں گے. طعام الا. اب دیکھیں یہاں پہ بھی تو نون ساکن آیا نا، نون ساکن یہاں پہ بھی ہے. ہم نے پڑھا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی لیٹر آ جائے تو اظہار حلقی ہوگا، رائٹ؟ سو یہ نون ساکن ہے. نون ساکن کے بعد یہ جو غاد ہے، غاد حروف حلقی میں سے نہیں ہے. تو جہاں پہ اظہار نہیں ہو رہا، جہاں پہ حروف حلقی نہیں آ رہے، وہاں پہ اس کے اپوزٹ ہم نے اخفا کرنا ہے. اب یہاں پہ نون ساکن تو موجود ہے لیکن اس کے بعد غاد ہے اور غاد حروف حلقی میں سے نہیں ہے. سو یہاں پہ ہم نے اخفا کرنا ہے. اخفا کیسے؟ الا من، ایک الف کے ایکول سٹے کرنا یہاں پہ. من ضریع، الا من ضریع. کلیئر ہوا؟ الا من ضریع. یہاں پہ ہم نے اخفا کرنا ہے. جہاں پہ
हरूफ हल्की आ रहे हैं नून साकिन या तनवीन के बाद, वहां पे इजहार होगा, और जहाँ पे नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की नहीं आ रहे वहां पे इख्फा होगा। ये सिंपल सा रूल है जिसको आपने याद रखना है। लेकिन एक और चीज, ये देखिए यहाँ पे दिस वर्स नंबर, वेट लेट मी हाईलाइट, वर्स नंबर 3 में यहाँ पे देखिए तनवीन तो है दो पेश, लेकिन उसके बाद हरूफ हल्की नहीं है, नून हरूफ हल्की में से तो नहीं है ना, लेकिन यहाँ पे हमने इख्फा भी नहीं करना। क्यों? क्योंकि नून पे शद्द है, यहाँ पे गुन्ना करना है हमने। कैसे? आमिलतुन नासिबह, आमिलतुन नासिबह। होप कि आपको समझ आई होगी। फीडबैक दें अपना, समझ आई है आपको इस रूल की? किसी का कोई क्वेश्चन है इस रूल से रिलेटेड तो पूछ लें। इतना मुश्किल नहीं है, ये बहुत इजी है। अगर आपको याद हो जाएगा तो आपको सोचने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। आपने इन जो ये लेटर्स है ना हरूफ हल्की, इनको फिंगर टिप्स पे आपने याद रखना है। हमजा, ह, आइन, है, गैन, ख, जहां पे भी ये आएंगे इजहार करना है। और वो ऑब्वियसली स्टार्टिंग में तो आपको बहुत ध्यान से उसको देखना होगा, आहिस्ता आहिस्ता फिर आपको आदत हो जाएगी। बिल्कुल भी आपको सोचने की नीड नहीं रहेगी। कोशिश करनी है आप इस रूल को जरूर फॉलो करें। इससे मीनिंग तो चेंज नहीं होगा, लेकिन कुरान की खूबसूरती के लिए ये रूल फॉलो करना इम्पोर्टेंट है। जहाँ पे इजहार हल्की नहीं होगा वहां पे उसके ऑपोजिट इख्फा होगा, और इख्फा की जो मिकदार है वो आपने एक अलिफ के इक्वल रखनी है। ओके ओके, वेट, मैं आपके मैसेजेस देख लूं, किसी का कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ लें। किसी का कोई क्वेश्चन नहीं? ठीक, आई थिंक सबको समझ आ गया, अल्हम्दुलिल्लाह।